हेलो फ्रेंड्स, अस्सलामु अलैकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों, तारीख़ की किताबें उठा के देखें तो इनमें ऐसी कहानियाँ और अफसाने हैं जिनके बारे में जानकर हम हैरान रह जाते हैं। तारीख़ की इन किताबों में जिन्नात और रूहों के बारे में जो कहानियाँ मिलती हैं, उनमें से कुछ तो असली होती हैं और कुछ महज अफसाने। दोस्तों, ऐसी ही एक कहानी सदियों से पूरी दुनिया में आम है, जिसे ब्लडी मैरी के नाम से जाना जाता है, जिसके बारे में लोगों का कहना है कि रात के वक्त मोमबत्ती जला के शीशे के सामने खड़े होकर 3 बार ब्लडी मैरी पुकारे तो एक डायन हाजिर हो जाती है। दोस्तों, क्या ये वाकई में हकीकत है या फिर ये सिर्फ मनगढ़ंत कहानियाँ हैं? ये जानने के लिए मेरी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। दोस्तों, आज जिस कहानी के बारे में मैं आपको बताने जा रही हूँ वो एक औरत के बारे में है जिसका नाम ब्लडी मैरी है, और यूरोप के लोग इसे एक डायन मानते हैं। और कहा जाता है कि अगर रात 3 बजे के बाद शीशे के सामने खड़े होकर उसको 3 बार पुकारें तो वो हाजिर हो जाती है, और जिस शख्स के बुलाने पर वो आती है वो उस शख्स के लिए दौलत और अच्छा फ्यूचर लेके आती है। इसके अलावा ये भी कहा जाता है कि वो डायन उस शख्स की जान भी ले सकती है। दोस्तों, ब्लडी मैरी की हकीकी ज़िंदगी के बारे में बहुत कुछ कहा जाता है, और इस हवाले में तारीख़ी किताबें भी मौजूद हैं जिनको पढ़ने और समझने के बाद इंसान हकीकत तक पहुंचता है। दोस्तों, ब्लडी मैरी के बारे में लोगों का मानना है कि ये इंग्लैंड के जंगलों में रहने वाली काले जादू की माहिर और नहायत ख़तरनाक जादूगरनी थी। इसे एक दिन इंग्लैंड के जंगलों में इंतहाई ख़तरनाक जादुई अमल करते हुए रंगे हाथों पकड़ा गया, और फिर सज़ा के तौर पर इसे ज़िंदा जला दिया गया था। जबकि कुछ अफराद का कहना है कि ब्लडी मैरी एक रियासत की मलिका थी जो हमेशा ज़िंदा रहने की ख्वाहिशमंद थी, और अपने इसी शौक़ को पूरा करने के लिए वो जवान और ख़ूबसूरत लड़कियों की बलि चढ़ाया करती थी। लेकिन दोस्तों, माहिरीन के मुताबिक इन कहानियों में किसी किस्म की कोई सच्चाई मौजूद नहीं है। रात की किसी मखसूस पहर में शीशे के सामने डायन के हाजिर होने से लेकर इसे जादूगरनी करार देकर ज़िंदा जलाने तक के तमाम वाक़यात फ़र्ज़ी और मनगढ़ंत हैं, और ब्लडी मैरी की हकीकत इन सभी वाक़यात और हादसात से बिल्कुल मुख्तलिफ है। दोस्तों, असल में ब्लडी मैरी एक लक़ब है जो कि इंग्लैंड और आयरलैंड की मुश्तरका मलिका मैरी अव्वल को दिया गया था, जिसकी वजह काले जादू का कोई ख़तरनाक अमल या जवान खूबसूरत लड़कियों का कत्ल नहीं, बल्कि इसकी असल वजह मैरी अव्वल का प्रोटेस्टेंट मज़हब के मानने वालों पर जुल्म है। दोस्तों, इसी जुल्म सितम की वजह से प्रोटेस्टेंट मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद इस खातून से इस कदर खौफज़दा हो चुके थे कि वो इसे आसमानी बला या फिर किसी खौफनाक डायन से मिलाते थे, और अपनी इसी खौफ की वजह से इन्होंने इस मलका का नाम ब्लडी मैरी रखा। दोस्तों, मैरी इंग्लैंड के बादशाह हेनरी की पहली औलाद थी जो कि 18 फरवरी 1516 को इंग्लैंड में पैदा हुई। दोस्तों, मैरी के बारे में कहा जाता है कि ये बचपन से ही बेहद खूबसूरत थी। इसके अलावा ये इंग्लैंड के बादशाह की पहली औलाद होने के साथ साथ तख्त की इकलौती वारिस भी बन गई। ये बात दुनिया भर के लोग जानते थे। इसी वजह से कम उम्र में ही मैरी की बड़ी बड़ी रियासतों से रिश्ते आने लगे, जिसके बाद बादशाह हेनरी ने अपनी बेटी मैरी का रिश्ता फ्रांस के एक शहजादे से कर दिया। लेकिन दोस्तों, फिर मैरी की शादी उनके कज़न होली रोमन एम्पायर के बादशाह चार्ल्स द फिफ्थ से करने का ऐलान किया गया, मगर कुछ ज़ाती और सियासी वजूहात की बिना पर ये तमाम रिश्ते ख़त्म कर दिए गए, क्योंकि दोस्तों, मैरी का बाप अपने तख्त के लिए एक मर्द वारिस चाहता था, और किसी सूरत भी अपना तख्त मैरी को नहीं सौंपना चाहता था। इसीलिए फिर बादशाह हेनरी ने दूसरी शादी कर ली, लेकिन ये शादी बिल्कुल भी पुरसुकून तरीके से नहीं हुई, क्योंकि इस शादी के लिए बादशाह हेनरी को कई पादरियों के मुखालफत का सामना करना पड़ा। इस मसले को हल करने के लिए बादशाह हेनरी ने तमाम शाही पादरियों को तब्दील करके अपनी पहली बीवी और बेटी को नाजायज़ करार दे दिया, और मैरी को तख्त के ओहदे से हटा दिया, और ख़ुद एना बोलम नामी एक लड़की से शादी करके सुकून की ज़िंदगी गुजारने के ख्वाब देखने लगे। दोस्तों, वहीं दूसरी तरफ मैरी, जो कि पैदाइशी एक शहज़ादी थी, वो रातों रात एक आम लड़की बन गई, और मैरी और इसकी माँ के साथ बहुत बुरा सलूक किया जाने लगा,
اور پھر اپنے ہی گھر میں قیدیوں کی طرح زندگی گزارنے پر مجبور یہ دونوں ماں بیٹی بہت زیادہ بیمار ہو گئیں اور کچھ ہی دیر بعد میری کی والدہ کیتھرین کی موت ہو گئی، جبکہ بادشاہ کی دوسری بیوی اینا بولم کا انجام اس سے بھی زیادہ برا ہوا، کیونکہ دوستوں اینا بولم کے گھر ایک بیٹی پیدا ہوئی جس کا نام ایلزبتھ رکھا گیا۔ ہنری لڑکی کی پیدائش پر آپے سے باہر ہو گیا اور اینا بولم کا سر قلم کروا دیا اور پھر تیسری شادی کی تیاری شروع کر دی، اور تیسری بیوی سے بھی جب بیٹی کی پیدائش ہوئی تو اس ظالم نے اپنی تیسری بیوی کا بھی سر قلم کروا دیا، اور پھر اس نے یہ سلسلہ ایسے ہی جاری رکھا، اور پھر اس سے چھٹی بیوی سے ایک بیٹا ہوا، اور پھر بیویوں کے قتل کا یہ سلسلہ یہاں پر ختم ہوا۔ دوستو، ہنری کی چھٹی بیوی ایک رحم دل عورت تھی جو سب سے پیار کرتی تھی اور سب کا احساس بھی کرتی تھی، اسی لیے اس نے بادشاہ کی پہلی اور دوسری بیٹی یعنی میری اور ایلزبتھ کو اپنے باپ کے قریب کر دیا۔ دوستو، پھر کچھ ہی وقت گزرنے کے بعد بادشاہ ہنری کی بھی موت ہو گئی، جس کے بعد شاہی افراد نے مل کر اس کے کم عمر بیٹے ایڈورڈ کو انگلینڈ کا نیا بادشاہ بنایا۔ دوستو، ایڈورڈ ایک ناسمجھ بچہ تھا، اس لیے اس کی اسی ناسمجھی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ایڈورڈ کے کچھ اختیارات طاقتور لوگوں نے اپنے ہاتھ میں لے لیے جو کہ نئے پیدا ہونے والے پروٹیسٹنٹ مذہب سے تعلق رکھتے تھے، اور انہوں نے پورے انگلینڈ پر پروٹیسٹنٹ مذہب کو نافذ کرنا شروع کر دیا۔ دوستو، یہ لوگ اپنی مرضی کے پادری چرچ میں رکھواتے تاکہ وہ کیتھولک سے زیادہ پروٹیسٹنٹ مذہب کو آگے بڑھا سکیں، اور پھر بائبل کی جگہ اپنی لکھی نئی مذہبی کتابوں کو درسگاہوں میں پڑھانا شروع کر دیا۔ دوستو، اس کے علاوہ ان لوگوں نے میری سے بھی کہا کہ وہ کیتھولک مذہب کو چھوڑ کر پروٹیسٹنٹ مذہب قبول کر لیں، لیکن میری نے اس بات سے انکار کر دیا، اور دوستو پھر انگلینڈ کا کم عمر بادشاہ یعنی ایڈورڈ 15 سال کی عمر میں ہی اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا، جس کے بعد میری نے انتہائی چالاکی سے اقتدار پر قبضہ کر لیا اور انگلینڈ کی پہلی ملکہ کا اعزاز بھی اسی عورت نے حاصل کیا۔ انگلینڈ کی ملکہ بننے کے بعد میری نے کسی بھی مذہب پر کسی قسم کی کوئی سختی نہ برتی اور اپنے باپ کے نقش قدم پر چلتے ہوئے بیٹے کی خاطر خود سے کم عمر لڑکے سے شادی کر لی، لیکن میری کی کوئی اولاد نہ ہوئی، جس پر اس نے سوچا کہ شاید یہ اس پر کوئی عذاب ہے کیونکہ اس نے پروٹیسٹنٹ مذہب کو روکا نہیں جو کہ زبردستی اس کی ریاست پر نافذ کیا جا رہا تھا۔ دوستو، اس کے بعد میری نے اپنے بھائی کے بنائے ہوئے تمام قوانین کو غلط ثابت کر دیا اور ان کو ختم کر دیا، اور اس نے پروٹیسٹنٹ مذہب کے افراد کو زندہ جلانے کا حکم جاری کر دیا۔ دوستو، اس بے رحم خاتون نے 8 لاکھ لوگوں کو زندہ جلوا دیا اور انہیں اس قدر اذیت ناک موت دی کہ لوگ اس کے نام سے ہی کانپنے لگے، اور اس کے اسی ظلم کی وجہ سے اسے بلڈی میری کا لقب دیا گیا۔ دوستو، یہ تھی بلڈی میری کی زندگی کی سچی کہانی، جس کے بارے میں یقیناً آپ میں سے بہت کم لوگ جانتے ہوں گے۔ تو دوستو، یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو میری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو میری ویڈیو کو لائک کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔